5 खतरनाक गुनाह जो रिज़्क को खत्म कर देते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स ये 5 गुनाह करता है वो पूरी जिंदगी गरीब ही रहता है। वो 5 गुनाह कौन से हैं? नंबर 1, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक बार हजरत सैयदिना मौला अली की बारगाह में एक शख्स हाजिर हुआ और अर्ज करने लगा, ए अली, दुनिया में कुछ लोग ऐसे भी हैं जो अमीर खानदान में पैदा हुए मगर जब वो फौत हुए तो गरीब थे, लेकिन इनका रिज्क कभी खत्म नहीं हुआ। इसके बरअक्स दुनिया में कुछ ऐसे भी हैं जो कुछ अरसे के लिए अमीर बनते हैं लेकिन फिर दोबारा गरीब हो जाते हैं और इनसे रिज्क छिन जाता है। उस शख्स ने पूछा, या अली, वो कौन से गुनाह हैं जो रिज्क में कमी लाते हैं या उसे खत्म कर देते हैं? सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया, ऐ इंसान, 5 ऐसे गुनाह हैं जिन्हें करने से रिज्क खत्म हो जाता है और आहिस्ता आहिस्ता इसमें बरकत भी उठा ली जाती है। उस शख्स ने दोबारा पूछा, या अली, वो 5 गुनाह कौन से हैं? हजरत अली ने फरमाया, नंबर 1, सूद खाना। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हजरत जिब्रील अल्लाह का हुक्म लेकर हाजिर हुए और फरमाया, ऐ अल्लाह के नबी, जो लोग सूद का कारोबार करते हैं, सूद पर चीजें खरीदते या देते हैं, क़यामत के दिन उनके चेहरे मरसख कर दिए जाएंगे। एक मर्तबा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों से खिताब फरमा रहे थे। आपने फरमाया, लोगों, तुम में से कौन है जो अपनी मां के साथ जिना करना पसंद करेगा? लोगों ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, हमें इस गुनाह से सख्त नफरत है। आपने फरमाया, जो गुनाह सूद के कारोबार में है वो इससे भी बड़ा है। जो शख्स सूद का माल लेता है या दूसरों को सूद पर देता है वो अपने रिज्क की बर्बादी का सबब खुद बनता है और यही असल वजह है रिज्क के खत्म होने की। शेख सादी फरमाते हैं, एक बार नया मकान खरीदना चाहता था। तलाश के दौरान एक शराबी मेरे पास आया और कहा, हजरत फलां मोहल्ले में एक खूबसूरत मकान है, आप उसे खरीद लें। मैं भी उसे मोहल्ले का हूं तो मेरा हमसाया बन जाऊंगा। उस मकान में कोई ऐब नहीं। शेख सादी फरमाने लगे, ऐ नादां, इससे बड़ा और क्या ऐब हो सकता है कि तू मेरा हमसाया बने? तू सूद का कारोबार करता है और सूद से बड़ा कोई ऐब नहीं। अगर वो मकान मुझे मुफ्त में मिले तब भी मैं उसे ना खरीदूं। शेख सादी ने फरमाया, तेरे मरने के बाद अगरचे वो मकान 10 गुना कीमत पर मिले तब भी मैं उसे नहीं लूंगा। नंबर 2, हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया, दूसरा बड़ा गुनाह ये है कि कोई शख्स किसी नेक पाक दामन और परहेजगार औरत पर तोहमत लगाए। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाता है, जो लोग नेक औरतों पर तोहमत लगाते हैं वो औरतें जो मेरी रहमत की आगोश में रहती हैं, जो हर लम्हा मेरी बरकत से माला माल होती हैं, जो नमाज अदा करती हैं, बापर्दा रहती हैं और मुत्तकी हैं, तो ऐसी औरतों पर इल्जाम लगाने वालों को मैं कसम खाकर कहता हूं, जब तक वो नेक औरतें इन्हें माफ न कर दें मैं इन्हें माफ नहीं करूंगा। ये लोग उन औरतों के दिलों पर तोहमत का जख्म लगाते हैं जिस तरह मां अपनी औलाद के खिलाफ कोई बात सुनना गवारा नहीं करती, इसी तरह अल्लाह अपने नेक बंदों के खिलाफ कुछ सुनना पसंद नहीं फरमा दे।
حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس ایک بوڑھی عورت آئی. اس نے کہا، اے روح اللہ، میرے شوہر 30 سال پہلے وفات پا چکے تھے. میں ان سے بہت محبت کرتی تھی. اب وہ ہر روز میرے خواب میں آتے ہیں اور کہتے ہیں میری قبر پر آؤ اور اسے کھول کر دیکھو. روزانہ میرے خواب میں آ کر یہی کہتے ہیں میری قبر کو کھودو اور میرا چہرہ دیکھو. اے عیسیٰ، میں بہت دور سے چل کر یہ مسئلہ آپ کے پاس لے کر آئی ہوں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، آؤ میں بھی تمہارے ساتھ تمہارے شوہر کی قبر کھولنے چلتا ہوں. وہ دونوں اس قبرستان پہنچے جہاں اس عورت کے شوہر کی قبر تھی. قبرستان میں پہنچ کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، بتاؤ تمہارے شوہر کی قبر کون سی ہے؟ بوڑھی عورت نے ہاتھ سے اشارہ کرتے ہوئے کہا، وہ ہے قبر. حضرت عیسیٰ علیہ السلام قبر پر کھڑے ہو کر رو رو کر اللہ تعالی سے دعا کرنے لگے. دعا کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے قبر کے اندر سونے والے، اللہ کے حکم سے کھڑے ہو جاؤ. قبر سے ایک ایسا شخص کھڑا ہوا جسے دیکھ کر وہ عورت زور سے چیخی اور بے ہوش ہو کر گر پڑی. قبر سے نکلنے والے انسان کا جسم انسان جیسا نہ تھا، بلکہ اس کا چہرہ مسخ شدہ تھا. کچھ دیر بعد جب عورت کو ہوش آیا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس زندہ ہونے والے شخص سے پوچھا، تو نے دنیا میں ایسا کون سا گناہ کیا تھا کہ تجھے اتنی بڑی سزا ملی؟ اس نے جواب دیا، اے اللہ کے نبی، مجھ سے ایک ایسا گناہ ہوا تھا جس کی پاداش میں میرا چہرہ بگاڑ دیا گیا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، وہ کون سا گناہ تھا؟ اس شخص نے کہا، میں نیک اور پرہیزگار عورتوں پر تہمت لگاتا اور ان کا غلط استعمال کرتا تھا، اسی وجہ سے مجھے یہ سزا ملی. روز محشر ان لوگوں کے ساتھ اٹھایا جائے گا جن کے چہرے مسخ کیے گئے ہوں گے. نمبر 3، حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اللہ تعالی کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا بہت بڑا گناہ ہے. اللہ کے ساتھ شرک مت کرو. روز محشر اللہ تعالی ہر گناہ معاف کر سکتا ہے، چاہے وہ زمین و آسمان کی وسعتوں سے بھی بڑا ہو. اگر وہ چاہے تو معاف فرما دے، مگر شرک کرنے والے کو کبھی معافی نہیں ملے گی. کافروں کی بخشش ہرگز ہرگز نہیں ہوگی. نمبر 4، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، چوتھا گناہ کسی پر جادو کرنا ہے. کسی کا جینا حرام کرنے، کسی کی خوشیاں چھیننے اور حسد کے باعث رزق چھیننے کی نیت سے جادو کرنا بہت بڑا جرم ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، جادو کرنے والا شخص دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، اور جب جادوگر مرتا ہے تو کفر اور مرتد کی حالت میں مرتا ہے. جادوگر کی موت کبھی بھی حالت ایمان پر نہیں ہوتی. نمبر 5، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، کسی کو تکلیف دینا بھی بہت بڑا گناہ ہے. کسی کو دکھ دینا، کسی کا جینا حرام کر کے خود خوش ہونا، کسی کو رلا کر اپنا دل خوش کرنا، یہ سب وہ گناہ ہیں جن کی وجہ سے رزق ختم ہو جاتا ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، ان 5 قسم کے لوگوں سے اللہ تعالی روز قیامت سخت حساب لے گا اور دنیا میں ان سے رزق چھین لیا جاتا ہے. اللہ تعالی ہمیں دین کی مکمل سمجھ عطا فرمائے اور نیکوکاروں میں شامل کرے.
آمین ثم آمین یا رب العالمین۔